बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद मुबारक वसल्लिम वसल्लम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आपको और हम सबको दुनिया और आखिरत के हर इम्तिहानात में कामयाबी अता फरमाए। हमारी अकाउंटिंग सीरीज चल रही है, हम अकाउंटिंग के हेड्स पर रहे हैं। पिछली दो वीडियोस में हमने पहली वीडियो में अकाउंटिंग के हेड्स को डिटेल से डिस्कस किया और उसमें पहला जो हेड था एसेट्स क्या है उसके बारे में गुफ्तगू की, और उससे बाद हमने एक्सपेंसेस के बारे में गुफ्तगू की। आज अकाउंटिंग के जो 5 हेड्स हैं उनमें से हम तीसरा और चौथा हेड यानी कि इनकम और कैपिटल इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। और इंशाअल्लाह अज़ीज इस वीडियो को देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप समझ सकें कि इनकम क्या है और कैपिटल क्या है। आगे स्टूडेंट्स वीडियो की जानब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश करूंगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब भी कर दीजिए, लाइक का बटन जरूर दबाइए और वीडियो अच्छी लगे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आइए स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि इनकम क्या है। रेवेन्यू मींस, इनकम का मतलब है द कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, के चीजों को बेचते हैं, जो हम चीजों को फरोख्त करते हैं उसके बदले में जो मुआवजा वसूल करते हैं उसको हम इनकम कहते हैं। एंड सर्विसेज प्रोवाइडेड, और जो खिदमात फराहम करते हैं उसके बदले में जो हम मुआवजा हासिल करते हैं टू द कस्टमर्स, अपने ग्राहकों को, फॉर कैश, चाहे वो हम नकद बेचें या आर ऑन क्रेडिट या हम उधार बेचें, आर कार्ड इनकम। हम सादा लफ्जों में इसको बयान करें तो इसका ये तारीफ बनती है कि हर वो आमदनी जो हम अशिया को फरोख्त करके या खिदमात को फराहम करके, वो चाहे हम नकद बेचें या नकद फराहम करें या उधार बेचें या उधार फराहम करें, उसके बदले में जो हम पैसा हासिल करते हैं वो हमारी आमदनी होती है। अब मुख्तलिफ किस्म की बिजनेसेस होते हैं, हम बात करते हैं बिजनेस के बारे में। बाज बिजनेस होता है जिसे हम ट्रेडिंग कहते हैं, कि अशिया को बेचने का बिजनेस, जैसे परचून फरोश की दुकान हो गई, जैसे कपड़े का कारोबार हो गया, जूते की दुकान हो गई, शूज हाउस हो गया या बुक शॉप हो गई, ये छोटे छोटे बिजनेस। उसके अलावा बड़े बिजनेस आप कर लें, उससे थोड़े से बड़े बिजनेस कर लें, पेट्रोल पंप हो गया या आपका छोटा सा कारखाना है उसमें आप अशिया को बेच रहे हैं, जैसे शुगर मिल हो गई जिसमें चीनी बेची जाती है, और टेक्सटाइल मिल जिसमें कपड़ा सेल किया जाता है। मुख्तलिफ किस्म की आप अशिया बेचकर आमदनी हासिल करते हैं। जो आप अशिया लोगों को बेचते हैं उसके बदले में जो आपको पैसा वसूल होता है उसे हम इनकम या रेवेन्यू कहते हैं। इनकम या रेवेन्यू कहते हैं, एक चीज के दो नाम हैं। उसके अलावा जो आप खिदमात फराहम करते हैं, जैसे एक टीचर, एक लेक्चरर लेक्चर देता है और उसके बदले में अपनी फीस चार्ज करता है, इसी तरह डॉक्टर चेकअप करता है और बदले में फीस चार्ज करता है, इसी तरह वकील मुकदमा लड़ता है बदले में फीस चार्ज करता है, तो ये आपकी इनकम होती है, ये आपकी आमदनी होती है। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं, इनकम की पहचान क्या है। जो इनिशियल लेवल के स्टूडेंट्स हैं और जो अभी ये सीख रहे हैं तो उनके लिए ये लेक्चर वेरी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। एनीथिंग अर्न या रिसीव्ड, किसी भी वर्ड के साथ अर्न का वर्ड आ जाए या रिसीव आ जाए तो वो तकरीबन आपकी इनकम होती है। कैसे? जैसे कमीशन रिसीव्ड, आपने कमीशन वसूल किया, जैसे इंटरेस्ट रिसीव्ड, आपने इंटरेस्ट वसूल किया या इंटरेस्ट अर्न किया। आप किसी जगह से कमीशन ले रहे हो, किसी कोई प्रोडक्ट बेचकर आप अपना कमीशन चार्ज कर रहे हो, या आपने किसी को लोन दिया था उसके बदले में आप उससे इंटरेस्ट ले रहे हो, तो ये आपकी इनकम कंसीडर की जाएगी। रेंट रिसीव्ड, आपकी आपने अपनी कोई बिल्डिंग रेंट पर दी या आपको डिस्काउंट मिला, ये वही है कि आपने किसी के पैसे देने थे। फर्ज करें आपने किसी से माल खरीदा आगे बेचने के लिए, तो आपने माल खरीदा 2 लाख रुपए का और आपने कहा कि मैं अगले माह की 25 मार्च को आपको पैसे पे कर दूंगा। 15 मार्च को आप उसके पास जाते हो, कहते भाई आप पैसा ले ले। जाहिर बात है वो खुश होगा, वो कहेगा यार ऐसा कस्टमर तो चाहिए जो वक्त से पहले पैसे देना आ गया। चुनाचे वो आपको कुछ पैसे छोड़ देता है,
کچھ پیسے چھوڑ, آپ نے 15 لاکھ کا مال لیا تھا اس سے, اور وہ کہتے ہیں یار ایسا کرو میں آپ کو 50,000 روپے چھوڑ دیتا ہوں, آپ ایسا کرو 14.5 لاکھ روپے مجھے دے دو. آپ اسے 14.5 لاکھ روپے دے دیتے ہو اور اپنا کام چلا لیتے ہو. یوں آپ کو 50,000 روپے بچت ہو گئی ہے, آپ کی انکم ہو گیا, ڈسکاؤنٹ ریسیو ہو گیا. اس کے علاوہ آپ نے کوئی پروفٹ حاصل کیا ہو, کوئی ایسٹ بیچا ہو, یا کسی طرح کا گڈز اشیاء بیچ کر یا اپنی خدمات فراہم کر کے کسی بھی طرح کا نفع کمایا ہو, تو وہ بھی آپ کی انکم کنسیڈر کی جائے گی. چیزوں کو بیچ کے آپ نے خدمات فراہم کی ہے تو یہ بھی آپ کی انکم کنسیڈر کی جائے گی. یہ بھی میں نے آپ کو اس سامنے بیان کر دیا. تو یہ انکم جو ہے چوتھا ہیڈز تھا, اس کے بارے میں ہم نے تفصیل سے بات کر دی. انکم ہوتی ہے جو ہم کاروبار سے منافع کماتے ہیں اشیاء کو بیچ کر یا خدمات فراہم کر کے. اب آگے اس کا چوتھا ہیڈ سٹارٹ ہو رہا ہے. یہ تیسرا ہیڈ ہم نے پڑھا. اب چوتھا ہیڈ ہے کیپٹل. کیپٹل کہتے ہیں سرمایہ کو. اس کی ڈیفینیشن ہے when a trader invests cash or any other asset. جب کوئی تاجر کوئی کیش اپنے بزنس میں لگاتا ہے, انویسٹ کرتا ہے, سرمایہ کاری کرتا ہے, یا کوئی اور ایسٹ بزنس میں لگا دیتا ہے, انویسٹ کر دیتا ہے, تو وہ از کالڈ کیپٹل اور اونرز ایکوٹی. اسے ہم کیپٹل کہتے ہیں یا اونرز ایکوٹی کہتے ہیں. یہ مالک کا سرمایہ کہلائے گا. کیسے؟ فرض کریں آپ کے پاس 10 لاکھ روپیہ ہے اور آپ چاہتے ہیں میں چھوٹا سا بزنس کر لوں, آپ بک شاپ بنانا چاہتے ہیں چھوٹی سی. تو چنانچہ آپ نے 10 لاکھ روپے سے بک شاپ بنا دی, آپ گھر سے 10 لاکھ روپے لے کے آئے, تو یہ آپ کا کیپٹل کنسیڈر کیا جائے گا. اسی طرح فرض کریں آپ کے پاس گھر میں 10 لاکھ روپیہ بھی موجود ہے, لیکن گھر میں آپ کے 2 فریزر تھے, ایک فریزر ایکسٹرا تھا. جو فریزر ایکسٹرا تھا وہ آپ لے کے آئے, آپ نے سوچا میں پرچون فروش کی دکان میں رکھ لوں گا تاکہ وہ بزنس میں کام آ جائے. تو اب آپ 10 لاکھ روپیہ بھی لے کے آ رہے ہو, اپنا وہ فریزر بھی لے کے آ رہے ہو, اور گھر میں کچھ فرنیچر بھی پڑا تھا ایکسٹرا. آپ نے سوچا وہ فرنیچر بھی بزنس میں لے جاؤں. اب آپ 3 چیزیں لے کے آ رہے ہیں, کیش لے کے آ رہے ہیں, فرنیچر لے کے آ رہے ہیں, اور فریزر لے کے آ رہے ہیں. یہ تینوں چیزیں آپ کا کیپٹل کہلائیں گی. یعنی کہ مختصر سی ڈیفینیشن اس کی یہ ہو سکتی ہے کہ مالک اپنے پاس سے جو کیش یا جو ایسٹ کاروبار میں لگاتا ہے اسے ہم کیپٹل کنسیڈر کرتے ہیں. اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ کیپٹل کنسیڈر کرتے ہیں. آئیے اسٹوڈنٹس آج کے لیکچر ہم دوبارہ ریپیٹ کرتے ہیں. میں نے آپ کو بولا کہ ہم اکاؤنٹنگ کے 5 ہیڈز پڑھ رہے ہیں. پچھلی 2 ویڈیوز میں ہم نے پہلے 2 ہیڈز کو تفصیل سے ڈسکس کیا. اب ہم آج 2 ہیڈز پڑھ رہے ہیں. تیسرا ہیڈ انکم ہے. انکم یا ریونیو, ہر وہ پیسہ, وہ آمدنی جو آپ اشیاء کو بیچ کر یا خدمات فراہم کر کر, وہ چاہے آپ نقد کریں یا ادھار کریں, جو پیسہ آپ کے پاس آتا ہے اسے ہم انکم کہتے ہیں. اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ انکم کہتے ہیں. اس کے بعد اس کی کئی مثالیں ہیں. کسی کے ساتھ لفظ رسیو آ جائے, ورڈ ارن آ جائے تو وہ آپ کی انکم ہوتی ہے. سروسز پرفارم آ جائے وہ آپ کی انکم ہوتی ہے. آپ گڈ سے پروفٹ کما رہے ہو وہ آپ کی انکم ہے. اس کے علاوہ دوسرے نمبر پہ ہم نے ڈسکس کیا تھا کیپٹل کو. کیپٹل کہتے ہیں سرمایہ کو. کیپٹل کس کو کہتے ہیں؟ سرمایہ کو. وہ پیسہ یا وہ ایسٹ جو مالک کاروبار میں لگا دیتا ہے, انویسٹ کر دیتا ہے بزنس کو چلانے کے لیے, اس کو ہم کیپٹل کہتے ہیں. آپ نے گھر سے 10 لاکھ روپے لیا, کاروبار شروع کیا, یہ آپ کا کیپٹل کہلائے گا. آپ نے 10 لاکھ کے علاوہ کچھ اور چیزیں لے آئی ہو, فریزر لے آئی ہو, فرنیچر لے آئی ہو, میں نے آپ کو ابھی ایگزامپل دی, وہ آپ کا کیپٹل کہلائے گا. تو اسٹوڈنٹس امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو آگے شیئر بھی کیجیے گا, اور اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا سوال آپ پوچھ سکتے ہیں. اللہ حافظ.